बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ उम्मी इब्राहिम और आप देख रहे हैं नूरे राब्ता। सबसे पहले आप सबको नूरे राब्ता की तरफ से इस बाबरकत और नूर से भरे हुए महीने रजब की दिल की गहराइयों से मुबारकबाद। यही वो मुकद्दस साअतें हैं जिनमें रब्बे कायनात ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जमीन से आसमानों तक बुलाया। वो रात जो जमाने की तकदीर बदल गई जब मुस्तफ़ा अर्शे इलाही तक पहुंच गए। आइए अब दिलों को संभाल कर अकीदत और मोहब्बत के साथ हम चलते हैं सफरे मेराज के इस नूरानी वाक़े की तरफ। अल्लाह ने अपने तमाम तरम्बिया कराम को बहुत सारे मोजज़ात से नवाजा, लेकिन जब अल्लाह ने अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में जलवागर फरमाया तो इनकी ज़ात को सरापाए मोजज़ा बना दिया और आपको ऐसे ऐसे मोजज़ात अता फरमाएंगे कि जिनकी कोई मिसाल नहीं मिलती। इन तमाम तार मोजज़ात में से वाक़े मेराज आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा मोजज़ा है जो तारीख़ नबूवत में किसी को नहीं अता किया गया। और इस मुझसे के अंदर आपको ऐसा सफर करवाया गया कि ऐसा सफर कायनात में किसी को नहीं करवाया गया। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वाक़े मेराज क्या है और वाक़े मेराज क्यों पेश आया और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज क्यों करवाई गई और मेराज का सफर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने वक्त में किया और इस सफर के दौरान हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ कहाँ तशरीफ ले गए और फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की पाक ज़ात का दीदार कैसे किया और अल्लाह तबारक व तआला को किस तरह देखा और अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस मुलाकात के अंदर कौन सा तोहफा अता फरमाया। नाज़रीन, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और मजीद मालूमाती वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल नूरे राब्ता को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। ये नबूवत का 11वां साल था जिस साल के अंदर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सारी तकालीफ का सामना करना पड़ा। इस साल के अंदर आपके चचा हजरत अबू तालिब भी इंतकाल फरमा चुके थे और आपकी ज़ौजा मोहतरमा हजरत खतीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा भी इंतकाल फरमा गई। इनके इंतकाल के बाद आप गमज़दा रहने लगे और फिर ताइफ के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म के पहाड़ गिराए गए और आपको तरह तरह से तकालीफ दी गई। इन तमाम तर वाक़यात का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा सदमा लगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान रहने लगे। जब अल्लाह ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह परेशान देखा तो अल्लाह ने अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में खुशियां लाने का इरादा फरमाया तो अल्लाह ने अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने का इरादा फरमाया। चुनाचे मदीना हिजरत से 1 साल पहले और नबूवत के 11वें साल 27 रजबुल मुरज्जब की रात को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उम्मे हानी के घर में आराम फरमा रहे थे और इधर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम चंद फरिश्तों के हमरा जमीन पर तशरीफ लाए। देखते ही देखते कमरे की छत फटी और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश हो गए। जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमरे में दाखिल हुए तो आप आराम फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाने के लिए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपने काफूरी होंठों से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर भोसा दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हो गए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम में लाया गया और वहां पर आपको लटा दिया गया। इस वक्त आपके सीने मुबारक को खोला गया और शक्के सदर किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक को खोलकर आबे ज़मज़म से धोया गया और इसको ईमान और हिकमत के नूर से भर दिया गया। रवायात में आता है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये शिक्के सदर चौथी मर्तबा हुआ। चौथी मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक को इस वजह से खोला गया ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को ईमान और हिकमत के नूर से भर दिया जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में इतनी कुशादगी पैदा हो जाए और सलाहियत पैदा हो जाए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीदारे इलाही की तजल्लियात को बर्दाश्त कर सके और अल्लाह तबारक व तआला का दीदार करते हुए कलामे इलाही को बर्दाश्त कर सके। नाज़रीन, जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शक्के सदर हो चुका तो इसके बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जन्नत की एक खास सवारी पेश की गई जिसका नाम बुराक है। ये एक सफेद रंग का जानवर था जो गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा था। इस सवारी पर बैठकर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
معراج کا پہلا سفر شروع کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم براق پر بیٹھ کر مسجد حرام سے مسجد اقصی پہنچے۔ وہاں پر تمام انبیاء اکرام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرر فرشتے نے اذان دی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اقامت کہی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاء اکرام کی امامت کروائی۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمانوں کا سفر شروع کیا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہمراہ پہلے آسمان پر پہنچے تو وہاں پر آپ کی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی، اور دوسرے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوئی، اور تیسرے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت یوسف علیہ السلام سے ہوئی، اور چوتھے آسمان پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی، اور پانچویں آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام سے ہوئی، اور چھٹے آسمان پر آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی، اور ساتویں آسمان پر آپ کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی، اور اس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باری باری تمام آسمانوں پر تشریف لے گئے اور وہاں پر مختلف انبیاء اکرام سے ملاقات فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر ایک آسمان پر مختلف عجائبات دکھائے گئے، اور اس طرح ساتویں آسمانوں کی سیر کرنے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سدرۃ المنتہا کا سفر شروع کیا، اور جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سدرۃ المنتہا پر پہنچے تو وہاں پر آپ رک گئے۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سدرۃ المنتہا تک پہنچے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری حد یہاں تک تھی، میں اس سے آگے نہیں جا سکتا، اگر میں ایک قدم بھی آگے بڑھا تو میرے پر جل کر خاک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبہ کا حسین سفر کیا اور اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور قرب الہی کے اس مقام پر پہنچے جہاں پر کوئی بھی نہ پہنچ سکا۔ اس طرح اللہ کی بارگاہ میں پہنچنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خاص فضل و کرم ہوا، اور آپ نے اپنے سر کی آنکھوں سے اپنے پیارے رب اللہ کی ذات کا دیدار کیا اور اللہ کی پاک ذات سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا۔ اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت سارے انعامات سے نوازا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 50 نمازوں کا تحفہ بھی عطا فرمایا، جو کہ بعد میں کم ہو کر 5 نمازیں رہ گئیں، اور شب معراج کی رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت اور جہنم کی سیر کرائی گئی۔ ناظرین، اس سفر کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ دنیا میں تشریف لائے، اور اس سفر کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 5 سواریوں کا استعمال فرمایا اور 5 سواریوں پر سفر فرمایا۔ مسجد حرام سے بیت المقدس تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے براق پر سفر فرمایا، اور بیت المقدس سے پہلے آسمان تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نور کی سیڑھیوں کے ذریعے سفر فرمایا، اور پھر پہلے آسمان سے لے کر 7ویں آسمان تک فرشتوں کے بازوؤں پر سفر فرمایا، اور 7ویں آسمان سے لے کر سدرۃ المنتہا تک حضرت جبرائیل علیہ السلام کے بازوؤں پر سفر فرمایا، اور سدرۃ المنتہا سے لے کر کعبہ حسین تک رف رف پر سفر فرمایا۔ تب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ ناظرین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اور معجزہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہزاروں سالوں کا سفر چند لمحوں کے اندر طے فرمایا، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج سے گھر واپس تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے کی کنڈی اسی طرح ہل رہی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بستر ابھی تک گرم تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وضو کا پانی اسی طرح بہہ رہا تھا۔ معراج کے سفر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی امت کے لیے ایک خوبصورت تحفہ عطا فرمایا، اور وہ تھا 5 نمازیں جو کہ ہر مسلمان پر فرض ہیں، اور نماز کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومن کی معراج قرار دیا ہے۔ جس طرح آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ
के खास कुरब में तशरीफ ले गए, इसी तरह हर मुसलमान नमाज के अंदर अल्लाह तबारक व तआला का खास कुरब पाता है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला अब हमें पांचों वक्त की नमाज बाजमात पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, फी अमानिल्लाह।